अस्सलाम वालेकुम। जिन लोगों की उम्रें 45 से अबव है, यानी कि 50, 55, 60, लेकिन 45 से अबव, वो सब जानते हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने 1985 में जब वजारत आला का मनसब संभाला तो उन्होंने अवाम की खिदमत की और ग्रास रूट लेवल पे जाके उनकी खिदमत की और लोगों को ऐसा महसूस हुआ कि ये हमें सरपरस्ती मिली है। और फिर 1985 के बाद 90 में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वजीर आजम बन गए। तो जब वजीर आला थे तो उस वक़्त में क्या सूरत हाल थी, यानी कि पंजाब, सिंध, केपी, बलूचिस्तान तकरीबन एक जैसे ही थे। फिर पंजाब ने एकदम राइज किया, पंजाब में बेहतरी आना शुरू हुई। 90 में जब वजीर आजम बने तो उस वक़्त में जिसके घर में टेलीफोन होता था ना, मोबाइल का तो टेक्नोलॉजी नहीं आई थी, तो टेलीफोन होता था तो वो बड़ी बात होती थी कि भाई बहुत एक यानी कि बड़ी अहमियत की बात होती थी। तो सिर्फ एक साल के अंदर जो था ना, टका टोकरी करके रख दिया, यानी कि हर जिसने कहा टेलीफोन चाहिए उसको लगा दिया। हालांकि इससे पहले ऐसा होता था कि किसी का 5 साल दरखास्त देने के बाद 5 साल में टेलीफोन घर में लगता था, तो बहुत बड़ी बात होती थी। तो कहने या बताने का मकसद ये है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ एक इनकलाब लेकर आए और अवाम के दिल में अपनी जगह बना ली, और सिर्फ काम की वजह से बनाई। इस वक्त की सूरत हाल ये है कि वही फार्मूला या वही तरीक़ेकार या वही जज्बा हमें मरियम नवाज शरीफ में नजर आ रहा है, जिसकी वजह से बहुत बड़ी परेशानी लाक है। अच्छा, ये जो जज्बा होता है ना, ये सिर्फ और सिर्फ काम करने से आता है। यानी कि वो पुलिस के पास चली गई, इशू बन गया। वो अवाम के पास जा रही हैं, इशू बन गया। वो ऐसे घरों में जा रही हैं जहाँ पे जो एलियट क्लास है वो इसीलिए नहीं उन गलियों में जाती कि वहाँ पे बदबू बड़ी होती है, वहाँ पे मट्टी होती है। उन खवातीन से ऐसे हाथ दूर से करके मिलाते हैं, अगर मिलाना पड़ जाए, फिर उसके बाद वो खूब अच्छे तरीके से धोते भी हैं। मरीम नवाज शरीफ उनको जाके गले लगा लेती है, खवातीन को, बच्चियों को, उनके चारपाइयों पे बैठ जाना, साथ बैठ जाना, उनके घरों के जो बर्तन है टूटे फूटे उनमें खा पी लेना। तो उससे बहुत ज्यादा अपनाइयत आई। तो और पूरे सिस्टम के अंदर ना ऐसा महसूस हुआ कि कोई भी काम होता है, यानी कि कोई किसी के साथ ज्यादती हो जाती है, जैसे ही आप पुलिस स्टेशन में जाते हैं तो पूरी फौरी रिपोर्ट दर्ज कर ली जाती है। और अगर जो नहीं करें तो थोड़ा सा भी वावेला होता है या कोई बात होती है तो वो रिपोर्ट दर्ज हो जाती है। काफी हद तक भागदौड़ भी होती है, मसाइल जो उनसे ना, रिश्वतों के जो ग्राफ हैं थोड़े से कंट्रोल हुए, थोड़े से। लेकिन बहरहाल पुलिस के अंदर भी बहुत बड़ा एक माफिया मौजूद है, वो अपनी जगह पे ढीठ बना हुआ है। लेकिन उसके ऊपर भी एक थोड़ा सा डर पैदा हुआ है कि यार कोई इशू ना बन जाए, नौकरी जाती रहेगी, ये मामलात खराब होंगे या फाइल गंदी हो जाएगी और बड़े प्रॉब्लम्स हो जाएंगे। ये सिर्फ मैं पुलिस की साइड की बता रहा हूँ। इसी तरीके से तमाम डिपार्टमेंट्स जो उनसे है ना, छोटे छोटे छोटे, यानी कि वो तो होते तो बड़े ही हैं, लेकिन उनके अंदर भी जो है ना एक डर पैदा हुआ। वजह ये कि एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट है और वो काम कर रही है, तो ये एक मसला बन जाता है आवाम के लिए। ये एक मैजिक होता है, यानी कि एक अवामी खिदमत करना और फिर उसको बताना, यानी कि दरपर्दा भी दो और जाहिर भी दो। ये अ, हमें मतलब एक हमें बताया जाता है हदीस में। तो इसका यही मकसद होता है कि दरपर्दा मतलब पर्दा किसी का जहाँ पे रखना हो वो रख ले, और यानी कि मजमूई अवाम को पर्दा रह जाता है। और जाहिर इसलिए कि पता लगे कि हाँ इस तरीके से हो रहा है। यानी कि एक विजिट से ना बहुत बड़ा फर्क पड़ता होता है पूरे मुआशरे के ऊपर। और वैसे ही इशू बन जाए, जैसे कि अभी वो एक बच्ची का पर्स खींचा और उसका जो सा ना नोटिस लिया, इसी तरीके से एक एमपीए ने बदतमीजी की, अपनी जमात का था, उसको उसकी सरजनिश हुई, पुलिस वाले को अप्रिशिएट किया। इसी तरीके से आप छोटे छोटे सारे काम देखिए तो वो बड़े काम बन जाते हैं। लेकिन सोचने का मसला यह है कि इस वक्त में इस्टेब्लिशमेंट अपनी पूरी ताकत के साथ खड़ी हुई है, लेकिन वो कमजोर भी हो चुकी हुई है एक लिहाज से। यानी कि हम देख रहे हैं कि हमारे जो मीडिया के ऊपर किस तरीके से लोग बात कर रहे हैं,
کہ جنرل فیض کو سزا نہیں مل رہی، جنرل باجوہ کو سزا نہیں مل رہی، اور اس وقت میں جو ایک 2-3 جرنیل ہیں، بڑے نامور جرنیل، ان کو کوئی سزا نہیں ہے، سرزنش نہیں ہے، تو پھر یہ نئی ڈاکٹرائن جو ان سی ہے، جو حافظ ڈاکٹرائن ہے، وہ کس طرح کی ڈاکٹرائن ہے؟ یہ سوال جو ان سے نا یہ میڈیا کے اوپر چل رہا ہے، پسے پردہ چل رہا ہے لیکن چل رہا ہے، اور سوشل میڈیا پہ تو کھل کے چل رہا ہے. تو یہ کہاں سے اثرات آئے ہوئے ہیں؟ یہ وہیں سے اثرات آئے ہوئے ہیں کہ ایک جس نے لڑنے کا ٹائم تھا وہ لڑی، اور اس کے کام کرنے کا ٹائم آیا تو وہ کام کر رہی ہے. تو یہ میں نے انکمپلیٹ بات کی. اب میں آپ کو بتاؤں کہ بہت بڑا جو مافیا نا وہ اس بارے میں سوچ رہا ہے کہ مریم نواز شریف جو نا بہت بڑی تھریٹ بن گئی. عمران خان ایک ذہنی طور پہ مفلوج شخص جس کے پاس کوئی پروگرام نہیں ہے، اس کے پاس جو پروگرامز ہیں وہ لطیفے ہی ہیں. اسپیڈ کی لائٹ سے تیز چلنے والی ٹرین بنا دوں گا، پاکستان میں 12 موسم میں، کے پی میں سے اتنے جناب 450 ڈیم بنا دیں گے، سارے پاکستان کو بجلی ایکسپورٹ کریں گے، 1000 یونیورسٹیاں بنا دوں گا، 50 لاکھ نوکریاں دے دوں گا، 1 کروڑ گھر دے دوں گا. مطلب ایک ایسی جو مداری کے پاس جو انسا ہوتا ہے نا شعبدہ، وہی ہے اس کے پاس. میں ہوتا تو یوں جواب دے دیتا، میں امریکہ کو کہتا یوں آ جائے، ڈرون آ جاتا تو میں کہتا گرا دو. مطلب یہ وہ ساری باتیں جو افسانوی قصے ہیں، اس کے پلے ہی کچھ نہیں ہے، نہ اس کو کوئی کام کرنا آتا ہے. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ جس کو جنگلہ بس سروس کہتا تھا کے پی میں، وہ پھر بنائی تو اس کا کوارٹر بھی نہیں. یعنی کہ اگر اس کا جتنا بڑا پلان تھا نا کہ یہ ہم اتنی بڑی بنائیں گے، پہلے کہتے تھے 8 ارب میں بنائیں گے. اچھا پھر اس کے بعد جب وہ منصوبہ شروع کیا تو تقریباً 24 ارب پہ شروع کر دیا. اچھا اس کا صرف چوتھائی حصہ وہ بنا ہے کہ ایک روڈ بنا کے تو اس میں انہوں نے بس چلائی ہے. اور سٹارٹنگ میں تو وہ اتنی مس مینجمنٹ تھی جس کا کوئی حساب نہیں تھا. اتنی دنیا کی مہنگی ترین بسوں میں ہے جس کا کوئی حساب نہیں. اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ اگر جو لوگ ہیں جو جس طریقے سے وہ سفر کر رہے ہیں ان کو ٹیکسیوں میں بھیج دیا جائے تو وہ سستی پڑیں گی. جتنا بڑا اس کے اوپر یعنی کہ برڈن آیا ہوا. کہنے یا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مس مینجمنٹ، اس کو کام کرنا ہی نہیں آتا، اس کو صرف لوٹ مار کرنی آتی ہے. اس کو جو بتانے والے ہیں نا وہ یہ مطلب بتاتے ہیں کہ شاید وہ بہت شاطر ہے، وہ ہوشیار ہے، لیکن جو رپورٹ آتی ہیں نا ہڈنس، جو ایکچولی جو آپ کہہ لیں کہ دنیا کی جو انٹیلیجنس ہے، اس کی انٹیلیجنسیا کی جو رپورٹیں ہیں وہ یہ بتاتی ہیں کہ اس کو صرف پروگرام آتا ہے کہ تم نے یہ بات کرنی ہے، یہ بات کرنی ہے. وہ میں نے آپ کو بہت دفعہ بتایا، جہاں سے جماعت احمدیہ کا آتا ہے اور وہیں سے اس کا پلان آتا ہے، ایک ہی جگہ سے آتا ہے. یعنی کہ ایک ہی شہر سے یا ایک ہی جگہ سے جہاں پہ دنیا کو کنٹرول کرنے کی وہ یا دنیا کے میں سازشیں کی جاتی ہیں تلابیب میں، وہیں سے اس کو انسٹرکشنز آتی ہیں، وہ کس طریقے سے کیا ویز ہیں. تو یہ اس کے اوپر عمل کرتا رہتا ہے، نئی سے نئی کہانی بتاتا رہتا ہے. یہ ایک میجک بھی ہے جس کو میں نے 2018 19 20 میں میرے آپ تمام پروگرامز دیکھیں، اس میں میں نے بتایا، بار بار بتایا کہ ایک آواز کا جادو ہوتا ہے اور ایک تصویر کا جادو ہوتا ہے. تو آواز سے اور تصویر سے کیا اثرات ہوتے ہیں وہ ایک بڑی لمبی ڈیبیٹ ہے. لیکن جو اثر توڑا نا، اگر وہ میجک ہوتا ہے تو وہ کیا کہہ کر ہوتا ہے، کیا دکھا کر ہوتا ہے، لیکن جو حقیقت ہوتی ہے نا وہ تہس نہس کر دیتی ہے. تو مریم نواز جو ہے نا وہ ایک حقیقت ہے، اور یہ ایک سحر تھا جو کہ ختم ہو رہا ہے. اس سحر کے پیچھے جن کے مفادات ہیں نا ان کو ضرب لگی ہے، اور وہ بہت اہم ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.